पड़ी है हर हर शंभू। पॉपुलर सॉन्ग खूबसूरत नौजवान सुनते हैं हर हर शंभू शिव जी के। हमको तो नहीं पता, सफ़र में टूर में थे तो किसी ने भेज के दिया। मौलाना एक मुस्लिम बच्ची है फरमानी नास, वो पढ़ी है हर हर शंभू। हर हर शंभू शिव महादेव शंभू। शंभू को 4 बार बोलते हैं, मेरे पास टाइम नहीं है 4 बार बोलने का। शिव महादेव शंभू। और कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्र हारम, पहली लाइन। दूसरी लाइन है सदा वसंतम हृदय रविंदे भवम भवानी सहितम नमानमि। और भी है, पढ़ा है, लेकिन हमने जब देखा कि भाई है क्या ये हर हर शंभू शिव महादेव शंभू करुणा कर्पूर गौरम करुणावतारम भुजगेंद्रारम, हमने जब उसको देखा पूरा उसके ऊपर गौर किया तो वो शिव जी के लिए बोला गया। शिव जी हमारे हिंदू भाइयों का सबसे महान, समझिए एक तरह से महान खुदा उनके हरि शिव जी। वो एक तरह से अजाब वाले, भूकंप वाले, सैलाब वाले क्या हैं? ईश्वर हैं वो। जैसे विष्णु पालने वाले ईश्वर हैं, वो सिर्फ पालते हैं। अब पैदा करने वाले ब्रह्मा जी हैं हमारे हिंदू भाइयों का अकीदे के मुताबिक, तो शिव जी मारने वाले। तो उसी शिव जी की शान में ये बातें कही गई है। लेकिन आखिर में एक जो जुमला है नमो नमामि, तो इसकी वजह से किसी मुस्लिम को पढ़ने की परमिशन नहीं होती है अकीदतन, चूँकि अकीदा उसके अंदर नमामि का आया। नमामि का मतलब हम आपकी वासना, हम आपकी पूजा करते हैं। कर्पूर गौरम, कर्पूर गौरम का मतलब कपूर की तरह आप गोरे हैं। करुणावतारम, करुणा के आप अवतार हैं, अच्छी बात है। कपूर की तरह गोरे हैं, ये भी अच्छी बात है। संसार सारम, पूरी दुनिया के आप क्या हैं? सार हैं, पालने वाले, पैदा करने ये मालिक हैं। उसके भुजगेंद्र हारम, सरपराज को गले में लपेटे हुए हैं कौन? नाग को भुजगेंद्र हारम कहा। सरपराज को, सरपराज उस नाग को कहा जाता है जिस पर पूरी दुनिया बसी हुई हो। तो शिव जी के गले में जो नाग है उसके लिए कहा गया सरपराज भुजगेंद्र हारम। आप उसके आप गले में लटकाए हुए हैं। उसके बाद आगे जो कहा गया कि दिल से सदा वदन्ते, दिल से हमेशा से हृदय रविंदे, दिल की गहराई से। भवम भवानी, भवम शिव जी, भवानी माँ पार्वती, और आप हमारे दिल में रहें। और हम नमानमि सहितम, जिसकी वजह से नमामि, हम आपको नमन करते हैं। अब यहाँ पर इस्लाम नमन किसको करता है? किसके लिए ऑर्डर देता? अल्लाह के लिए देता। और हमारे अकीदे के हिसाब से अल्लाह हमारा एक है, कुल हु अल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद। इसीलिए ये मंत्र पढ़ना, ये भजन पढ़ना सिर्फ उस बच्ची के लिए जायज़ नहीं, बल्कि एक गाने की लिस्ट में आ जाता है ये भजन। और गाना इस्लाम में जायज़ नहीं है, चाहे सुने या सुनाए या पढ़े या रिकॉर्ड करवाए। गाना उलमा से पूछ लीजिए, गाने के अंदर म्यूजिक जैसे ही दाखिल कर दिया आपने, आप नात सुन रहे हैं लेकिन नात में आपने म्यूजिक जैसे आपने मिक्स किया, वो नात गाने में हुर्मत हराम होने की वजह क्या है? म्यूजिक है। आप डीजे लगा दीजिए, ऑटोमेटिक आपका कमर हिलने लग जाएगा, देख लीजिएगा। क्यों? म्यूजिक के अंदर ऐसी तासीर होती। इसलिए म्यूजिक की वजह से गाने को हराम करार दिया गया। और इसके अंदर तो शिरकी अल्फाज भी हैं। तो साफ लफ्जों में कहा गया कि गाना सुनना, सुनाना, बनना, बनाना, रिकॉर्ड करवाना, उसको पब्लिश करना, उसको यूट्यूब में डालना कि व्यूअर्स बढ़ेंगे, पैसे आएंगे, तो इस हिसाब से ये चीज़ हराम है। चाहे वो फरमानी नाज गाए,
या अब्दुल्ला सालिम गाए, या कोई मुफ्ती साहब गाएं, या कोई काजी साहब गाएं, या कोई एक नाखानदा तबका कोई नौजवान गाए, सबके लिए गाना सुनना सुनाना हराम है। साफ लफ्जों में कहा गया कुरान करीम के अंदर, व मिनन नास मन यश्तरी लावल हदीथ लियुल्ला अन सबीलिल्लाह। इसलिए मैडम मोहतरमा, आपने गाया और आपने ये कहा कि किसी भी हुनर का, किसी भी फन का धर्म नहीं होता। मैं मानता हूँ हुनर और फन का धर्म नहीं होता, लेकिन जिस बंदे के अंदर हुनर है उसका एक धर्म होता है, उसका एक अकीदा होता। और आप जिस मजहब में हैं उस मजहब की शरीयत की किताबों में गाना सुनना सुनाना, म्यूजिक बनाना रिकॉर्ड करवाना, इसकी परमिशन नहीं है। बाकी आप अपने अमाल के मालिक हैं। अगर आपका अमल अच्छा होगा तो अल्लाह तबारक व तआला आपके साथ क्या फैसला करेगा, अल्लाह का क्या फैसला होगा वो आप ही जानते हैं। लेकिन मेरे भाइयों, हम मुसलमानों की ही इन्हीं गलती की वजह से, हम मुसलमानों की इन्हीं कमी की वजह से आज खुद हम मुसलमान अपने इस्लाम को बदनाम करने में तुले हुए। एक उदाहरण दूंगा, लेकिन उससे पहले मैं आज़ादी की तारीख पूरी कर दूं। जब 1857 की लड़ाई हुई, उसके बाद जनाब लड़ाई होती रही। मौलाना महमूद हसन शेखुल हिंद रहमतुल्लाहि अलैह अंदर ये कोई प्लानिंग तैयार करते रहे। बिल आखिर 1912 का टाइम आता। 1912 में तहरीक रेशमी रुमाल ने जन्म लिया। 1916 में हजरत को जेल कर दिया जाता है। माल्टा, ये माल्टा आप जानते हैं कहाँ पे है माल्टा, जहाँ पर आज हमारे इस देश का एक हिस्सा बना हुआ है, पानियों के बीच में है वो इलाका माल्टा की जेल खाने में शेखुल हिंद को डाला गया, मौलाना हुसैन अहमद मदनी को डाला गया, इन लोगों को डाला जाता। उसके बाद अंग्रेजी लेनी शुरू होती है। 1912 से लेकर 1947 तक एक तरफ से उलमाए किराम मैदान में आ जाते। इंडिया गेट पे लिखी हुई है ये बात, तकरीबन 70,000 उलमाए किराम ने, 70,000 सिर्फ उलमा ने इस देश को आज़ाद करने के लिए कुर्बानी दी थी। बड़े बड़े फतवे सादिर हुए जिनकी वजह से जेल जाना पड़ा। अकाबिर ने कहा कि मर जाऊंगा, अंग्रेज के खिलाफ फतवा नहीं बदलूंगा, अंग्रेज के खिलाफ जो लड़ाई थी वो जारी रहेगी, क्योंकि हम अपने इस देश में किसी को घुसने नहीं देंगे। आज तिरंगा के नाम पर, आज इस देश में वंदे मातरम के नाम पर, आज भारत माता की जय के नाम पर, ये प्रूफ, ये दलील नहीं है। अगर कोई इंसान वंदे मातरम नहीं पढ़ता है तो भारत के संविधान में वो गुनहगार नहीं है। अगर कोई जय भारत माता की जय नहीं बोलता है तो इस देश की संविधान में वो गुनहगार नहीं है। हम जुबान से नहीं बोलते, हम अमली एतबार से मोहब्बत दिखाते हैं। आज भी इस देश को खून की जरूरत पड़ेगी तो हमारे उलमा मैदान में आएंगे इंशाअल्लाह। हमारे टोपी वाले मैदान में कल भी आए थे, आज भी दिल से सलाम करते हैं अपने इस देश की आन बान शान को। हम तो मुखालफत करते हैं ये जो प्रॉपर्टी को बेचा जा रहा, लेकिन इस देश की मट्टी किसी और के हाथ में चली जाए, हम इस चीज़ को बर्दाश्त नहीं कर सकते। ये हमारी तारीख है। 15 अगस्त को ये देश आज़ाद हुआ 1947 को। 26 जनवरी 1950 को इस देश के अंदर कानून लागू किया गया। 3 साल बाद, तकरीबन आज़ाद होने के 3 साल बाद, तो 26 जनवरी इसलिए मनाते हैं उस दिन संविधान लागू किया गया। ये छोटी बातें थी जो आपको बताना ज़रूरी था, लेकिन एक बात मैं आपके बीच में अभी ये रखना चाहता हूँ, मेरे भाइयों, मेरे मुसलमानों, हमारे आमाल बद की वजह से हम लोग हालात का शिकार अभी हो रहे हैं। जो नागुफ्ता भी हालात है हमारे आमाल की वजह से। कैसे? एग्ज़ाम्पल क्या, मैं एक उदाहरण हर जगह देता हूँ। उदाहरण ये है कि जैसे पर्दा है, पर्दे के ऊपर एक बड़ा वावेला मचा था, बड़ा झमेला हुआ था, तो पर्दे के ऊपर 2 फैसला आया। एक कर्नाटका हाई कोर्ट का आया और एक वहाँ का जनाब क्या बोलते हैं केरला हाई कोर्ट का आया। केरला हाई कोर्ट का फैसला ये था कि पर्दा इट इज़ ए इसेंशियल पार्ट ऑफ इस्लाम, इट इज़ ए इंटेग्रल पार्ट ऑफ मुस्लिम वुमेन। मुस्लिम औरतों के लिए ज़रूरी है, ये जुज़े लाइनफक है पर्दा करना। किसने कहा? केरला हाई कोर्ट ने कहा। कर्नाटका हाई कोर्ट ने कहा कि पर्दा ज़रूरी नहीं है। हालांकि कुरान में क्या लिखा है? 7 आयतें हैं पर्दे के ऊपर। उलमा बैठे बताते हैं क्या कहा गया। उलमा आपको बताएंगे कि जब अरबी में अम्र आता है,
جب وہ قرینے سے خالی ہو. امر مطلب امر مینس آرڈر, دیٹس این آرڈر. آرڈر جب کہیں پر آتا ہے عربی میں اس کا مطلب ضروری ہوتا ہے, کمپلسری. جیسے اقیم الصلاۃ, فرض ہے, ضروری ہے, نماز قائم کرو, کیوں؟ آرڈر. آتوا الزکاۃ, زکات دو, آرڈر ہے. واتموا الحج والعمرہ, حج کرو, ضروری. کتب علیکم الصیام واتموا الصیام, روزہ فرض ہے. کچھ کنڈیشن کی وجہ سے وہ الگ ہو جاتا ہے, لیکن آرڈر. تو کئی جگہ قرآن میں کہا گیا وقرن فی بیوتکن, کہا گیا صاف لفظوں میں. اور بھی کئی جگہ یا نساء النبی لستن کاحد من النساء ان اتقیتن فلا تخضعن بالقول, یہ سب آیتیں ہیں. ولا تبرجن تبرج الجاہلیت الاولی, آرڈر ہے یہ. اور 70 حدیثیں ایسی ہیں جو پردے کے وجوب پر. میری سماعت کی ماں اور بہنوں, پردہ تو آپ نے اٹھا کر پھینک دیا, برقع آپ نے اٹھا کر پھینک دیا. وہ میڈم بولتی ہے کہ کہاں پر حجاب ہے قرآن میں؟ مم فاسألوا من وراء الحجاب نہیں دکھتا ہے انڈیا ٹی وی والو. فاسألوا من وراء الحجاب نہیں دکھتا ہے اے بی پی والو قرآن میں. فاسألوا من وراء الحجاب, حجاب نہیں دکھتا ہے میڈم انجنا اوم کشف. دیکھیے قرآن میں حجاب کا لفظ ہے, اور 7 آیتیں 70 حدیثیں ایسی ہیں جو پردے کے وجوب پر دلالت کرتی. کیا یہ کرناٹکا کے جسٹس صاحب کو معلوم نہیں تھا؟ معلوم تھا, لیکن چونکہ اس دیش کا ایک قانون ہے, اس دیش کے قانون میں آپ ارریا چلے جائیے, ارریا کورٹ جائیے گا تو وہاں پر جج کے سامنے ایک طرف دلائل ہوں گے فورینسک میڈیکل دلائل, لیکن ایک طرف ایک چشمدید گواہ ہوگا, ایک چشمدید گواہ. وہ یہ کہے گا کہ سر اس نے مرڈر کیا ہے, میں اس کا گواہ ہوں, میں نے دیکھا, آئی وٹنس میں ہوں, میں نے دیکھا فلاں بج کر فلاں منٹ پر اس نے وہاں پہ اس کو مارا. لیکن فورینسک رپورٹ اس کے مخالف میں ہے. 10 فورینسک رپورٹ ہے. جج کس کی بات مانتا ہے؟ آئی وٹنس کی بات مانتا ہے, چونکہ اپنے آنکھوں سے دیکھا. تو کیرلا ہائی کورٹ نے کہا کہ ذرا سروے کراؤ تو پردہ ضروری اگر ہوگا تو زیادہ عورتیں پردہ کریں گی, اگر ضروری ہوگا تو. اس نے سروے کرایا تو 65% سے بھی زیادہ عورتیں پردہ کرنے والی ملی کیرلا میں. کیرلا میں شوافی المسلک کے لوگ زیادہ رہتے ہیں عموماً. ہم لوگ گئے تھے, مولانا عبدالسلام عادل ندوی یہاں پر آئے ہوئے, وہ بھی ساتھ میں گئے تھے. تو بہت مشکل ہو گیا تھا ہم لوگوں کو, انگلش بولتے تھے تو کچھ سمجھ میں آتا تھا ان لوگوں کو, ورنہ کہتے تھے وہ نمک چاہیے تو گرم پانی لا کے دیتے تھے, کہتے تھے مرچ چاہیے تو وہ شوربہ لا کے دیتے تھے. پریشان ہو گئے تھے ہم لوگ, 3-4 سال پہلے کی بات ہے. تو وہاں جائیے, بہت اچھا اسٹیٹ ہے, 98% 98% لوگ پڑھے لکھے ملیں گے وہاں پہ آپ کو. وہیں کیرلا کا ہی ایک لڑکا گیا نا حج کرنے کے لیے, پیدل چل کر کے گئے, بہت فوٹو کھنچوا رہے ہیں. وہ بھی پیدل حج کرنا گناہ نہیں ہے. ہمارے آپ کے دادا پردادا لکڑ دادا سکڑ دادا کچھ بھی کہہ لیجئے, آدم علیہ السلام 40 مرتبہ بھارت سے پیدل حج کرنے گئے ہیں, حرج نہیں. لیکن اگر کوئی جاتا ہے کوئی دقت نہیں, جائے حج پیدل حج کرنا. شہاب جائے کہ عبداللہ جائے کہ عبدالرحیم جائے کہ جمن جائے کہ منگلو جائے, کوئی پہ بھی جائے, جا سکتا ہے. البتہ اس پیدل حج کے سفر کو پاپولرٹی کا کیا بولتے ہیں اس کو, پاپولر ہونے کے لیے نہیں جناب. ہم ویڈیو ڈالیں گے, اب پورے فوٹو کھنچوائیں گے, تو یاد رکھیے آپ کی حج ممکن ہے کہ قبول نہ ہو اگر آپ کی نیت صرف دکھلاوا ہے. پوچھ لیجیے علماء کرام سے بیٹھے ہوئے, اگر آپ کا مقصد دکھلاوا ہے تو ہم کہیں گے کہ آپ کا سفر بیکار. اگر آپ یقیناً جا رہے ہیں حج کرنے کے لیے, دل میں کوئی دکھلاوا نہیں, تو میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ آپ کے حج کو قبول کرے اور اللہ آپ کو کامیاب پہنچائے, کامیاب واپس ریٹرن بھارت میں آپ آئیں. لیکن اگر دکھلانا مقصود, اپنے چینل کو آپ کو آگے بڑھانا مقصود ہے میرے بڑے بھائی, تو پھر واپس آ جاؤ, مت جاؤ وہاں پہ, خواہ پسینے مت بہاؤ کہ آج یہاں پہ گئے, آج اس ہوٹل میں رکے, آج وہاں رکے, آج وہاں پر استنجا کیے بیٹھ کے, آج وہاں نہائے, آج وہاں ایک کپ چائے پیے. کیا ہے یہ؟ What is need to explain in that thing, this thing? ضرورت نہیں کسی بھی کام میں ریا, کسی بھی اس میں. نماز پڑھتا ہے کوئی آدمی دکھلاوے کے لیے کرتا ہے, فرض تو ادا ہو جائے, لیکن جو خلوص ہے,
جو ثواب ہے وہ مرتب نہیں ہو سکتا ہمارے اور آپ کے عمل اور عبادات کے اندر۔ جناب وہاں گئے بہرکیف تو وہاں کے ہائی کورٹ نے وہاں کے ہائی کورٹ نے کہا کہ 70-65% عورتیں پردہ کرتی ہے، تو اس کا مطلب پردہ ضروری ہے۔ 35% نہیں کرتی تو نو ڈاؤٹ زیادہ تو کر رہی ہے نا۔ تو انہوں نے کہا ججمنٹ میں کیا لکھا کہ پردہ اٹ از ایسینشیل پارٹ آف اسلام، اسی لیے ڈیسیژن نہیں دیا انہوں نے، پردے کی حمایت میں دیا۔ پچھلے سال اسی سال کرناٹکا میں جب یہ کیس سیم وہی کیس آیا تو کرناٹکا ہائی کورٹ نے پھر سروے کرایا کہ دیکھو، وکیل نے کہا کہ سر سروے کے واٹ از نیڈ ٹو سروے، کیا ضرورت ہے سروے کرانے کی، مسلمانوں کی کتاب میں قرآن میں شریعت میں لکھی ہوئی ہے بات۔ انہوں نے کہا کہ سر شریعت تو 1450 سال پہلے کی تھی، بہت ساری باتیں ایسی ہے جس پر عمل نہیں ہو رہا، ہم آپ کی قرآن کو شریعت کو بعد میں پہلے ہم دیکھیں گے کہ مسلم ماؤں بہنوں کا عمل کیا۔ جب سروے کرایا گیا تو 35 سے 40% عورتیں پردہ کرنے والی ملی، باقی 60 سے 65% عورتیں پردہ کرنے والی نہیں ملی۔ تو انہوں نے کہا کہ دیکھو بہت ضروری بولتے تھے تم، اگر ضروری ہوتا تمہارا پردہ تو 65% عورتیں پردہ کرتی، 40% نہیں کرتی، 35%، لیکن معاملہ الٹا ہے۔ للأکثر حکم الکل کے تحت اس سے پتا چلتا ہے کہ پردہ ضروری اسلام میں اب نہیں رہا ان کی ذہنوں میں، اس لیے یہ کہا کہ پردہ to cover up the face, it is a not essential part of Islam, it is a not integral part of Islamic Sharia, it is a not compulsory to follow the command of Allah subhanahu wa ta'ala for women and girls۔ کسی بھی عورت اور کسی بھی عورت کے لیے، لڑکی کے لیے ضروری نہیں ہے، کیونکہ 65% عورتیں پردے کے خلاف زندگی گزار رہی ہیں۔ اگر پردہ ضروری ہوتا تو وہاں کہتا کہ پردہ ضروری ہے اس لیے کہ عورتیں پردہ کر رہی، تو ہمارے عمل کی وجہ سے نہ ایسا ججمنٹ آیا۔ تو ہمیں اپنے عمل کو بدلنا ہوگا، ہمیں کسی کو برا بھلا کہنے سے پہلے، کسی کو گالی دینے سے پہلے حضرت کو بلا لیجئے، چونکہ ٹائم بہت ہو گیا، حضرت کو بلا لیجئے، ان کو بھی چونکہ بات کرنی ہے۔ تو میرے بھائیوں، ہمارے اعمال بد کی وجہ سے اس طرح کے خرافات ہوتے ہیں اس دیش کے اندر، چونکہ ہمارا سب سے بڑا محافظ اللہ تبارک و تعالی ہے۔ وہی اللہ جس نے حضرت موسیٰ کو فرعون سے بچایا، حضرت ابراہیم کو انگاروں میں بچایا، نمرود سے چھٹکارا دلوایا، بڑے بڑے جناب ترم خاں آئے، ہر پریشانی کے اندر ان ترم خاؤں سے، ان ظالموں سے اللہ والے کی اللہ نے حفاظت کی ہے، محفوظ رکھا ہے۔ تو پھر اس دیش میں کیا پوری دنیا کے اندر اللہ تبارک و تعالی آج بھی مدد اتار سکتا ہے۔ He is able and till now and to the day of judgment، قیامت تک اللہ تبارک و تعالی سرو شکتیمان قیامت کے بعد بھی اللہ کے قریب تو ہو کر کے دیکھیں۔ ہمارے نوجوان تو راستہ ہی بدل لیے جناب۔ نوجوانوں، آپ نے یہ جلسہ کیا ہے، بہت خوشی کی بات ہے، مجھے دل سے خوشی ہوئی یقیناً۔ مجھے یاد آ گیا وہ محمد بن قاسم الثقفی کی زندگی، مجھے یاد آیا حضرت علی کی زندگی، مجھے یاد آنے لگا حضرت عثمان ذی النورین کی زندگی، مجھے یاد آنے لگا حضرت عبداللہ ابن عباس کی زندگی، مجھے یاد آنے لگا امام مالک کی زندگی۔ یہ وہ لوگ تھے جو بوڑھے بعد میں ہوئے، پہلے انہوں نے جوانی کی عمر میں اپنی جوانی کو اللہ کے راستے کے لیے خرچ کیا۔ 17 سال کی عمر میں امام مالک جسٹس آف اسلام بن گئے تھے، مدینہ المنورہ کے جج بن گئے تھے۔ عبداللہ ابن عباس، جہاں پر مفسرین لڑتے ہیں، عبداللہ ابن عباس کی تفسیر آ جائے، ان کی روایت آ جائے، سب جوڑ کر ان کو ایکسپٹ کرتے ہیں۔ کون؟ عبداللہ ابن عباس۔ 16 سال کی عمر میں مفسر بن گئے تھے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ 14 سال کی عمر میں ظالم فرعون، اس امت کے فرعون ابو جہل کو کیفر کردار تک پہنچانے والا کون؟ معاذ بن معوذ۔ میرے نوجوانوں، آج 13-14 سال کی عمر میں آپ کے ہاتھ میں موبائل ہوتا، فلم لال سنگھ چڈھا کتنا کمایا، وہ جناب سلمان خان کی فلم میں کتنے کمائی، رکشا بندھن کتنا کمایا۔ اب تو ان کے اوپر بھی راجنیتی ہونے لگی ہے، لیکن ان کے چکر میں آپ اپنی جوانی کو برباد کرتے ہو۔ اللہ ایک سوال کرے گا کل قیامت میں، وَعَنْ عُمُرِهِ فِيمَا أَفْنَىٰ، کہ عمر کہاں فنا کر کے آئے، لیکن آپ کے پاس جو جوانی ہے، آپ کے پاس جو طاقت ہے، اس کے بارے میں بھی پوچھے گا۔ وَعَنْ شَبَابِهِ فِيمَا أَبْلَىٰ، اپنی جوانی کہاں پرانی کر کے آئے۔ لڑکی کے پیچھے آئی مس یو میڈم،
आई लाइक यू मैडम, आई वांट टू मीट यू मैडम। बस ये 3-4 जुमले लड़के सीख जाते हैं। लड़की के पास जब मैसेज जाता है तो बेचारी वैसी भोली बिसरी होती, वो कहती लड़का तो इंग्लिश जानता है, लगता है MBBS किया हुआ होगा। फिर गलत संबंध में आते, फिर माँ बाप से रिश्ता तोड़कर गैरों के साथ भागते, नामहरम के साथ भागते। नाबालिग हैं आप, आपको जिस माँ बाप ने बचपन से पाला, 9 महीने तक जिस माँ ने आपको पेट में रखा है, आप एक छोटी सी झूठी मोहब्बत की वजह से आपकी बॉडी को इस्तेमाल करना चाहता है। आप एक मर्तबा आपको इस्तेमाल कर लेगा, वो आपको पीछे मुड़कर नहीं देखे। नहीं भा मौलाना, एक आदमी का फोन आया, बोला मौलाना मैं सच्ची मोहब्बत करता हूँ एक लड़की से। हमने कहा तो क्या करना चाहिए? बोला हमसे नहीं करती, कुछ तावीज़ दीजिए। हमने कहा कि सच्ची मोहब्बत करते हो, दिल से करते हो? बोला हाँ। कितने साल से? 3 साल से। हमने कहा शादी क्यों नहीं कर लेते? बोला मौलाना शादी के लिए अभी बहुत टाइम। हमने कहा सच्ची मोहब्बत करते हो तो सच्ची मोहब्बत का मतलब यह है कि आपको बहुत प्यार है उनसे। अगर प्यार है तो सबसे बेहतर तरीक़ा क्या? नौजवानों को बता रहा हूँ, चूँकि जवानों का भी मजमा है, मैं थोड़ा मॉडर्न टाइप का मौलाना हूँ। आपको समाज की, अपने मोहल्ले की, अपने रिश्तेदार की कोई बच्ची अगर आपको पसंद आती है तो आप आई लाइक यू, आई मिस यू, उसका नंबर मत ढूंढिए, ये सब मैसेजेस मत कीजिए। डायरेक्ट अपनी अम्मी अब्बा को कहिए कि अम्मी अब्बा, बहन है, बहनोई है, जीजाजी है, आप उनसे कहिए कि भाई साहब, या बहन से कहिए, बहन से भी फ्रैंक होते हैं, या भाई है तो भाई से कहिए कि भैया हम फलां लड़की से शादी करना चाहते हैं, आप लोग बात चलाइए। फिर पेरेंट्स को भी चाहिए, नहीं मैं चौधरी हूँ और वो अंसारी है, या फलां मैं सैयद हूँ और वो दूसरे कम्युनिटी का, उसका है, कास्ट का है। इस्लाम में ये जो है शुअब व क़बाइल, तारुफ के लिए, शादी ब्याह के लिए नहीं कि सैयद में ही करेंगे। नहीं, अगर आप अंसारी हैं, अगर आपको सैयद में कोई मिल जाए या अंसारी से कम वाले कास्ट में अगर मिल जाए, है मुसलमान, तो अल्लाह की शरीयत को सामने देखकर उसको कुर्बान कीजिए, इस रस्म को तोड़ने की कोशिश कीजिए। मेरे भाइयों, फौरन गार्जियन को भी चाहिए, बच्चा बोला है तो इसका मतलब वो सिग्नल दे रहा है कि बच्चा मेरा बालिग हो चुका है। फिल्में देख कर, उल्टी सीधी फिल्में देख कर के बालिग हो चुका है, अब उसका बंदोबस्त करो। जब गार्जियन बंदोबस्त नहीं करता है तो बाईपास ढूंढता है फिर बच्चा, फिर लेकर बैठकर गाड़ी में बैठेगा, मोटरसाइकिल में बैठेगा और लेकर फुर हो जाएगा वो, और कोर्ट के सामने में जाकर हाजिर हो जाता है। लड़की बालिग है, जाकर 64 का बयान दे दिया जी हम बालिग, हम इसी के साथ रहना चाहते। उसको मालूम नहीं है उसको उसका नफ़ा नुकसान। लेकिन नहीं, गार्जियन को इस बारे में संजीदगी से सोचना चाहिए। और हमारे नौजवानों को खुसूसन इस मोबाइल की वजह से आप तबाह बर्बाद मत कीजिए अपनी जवानी को। अगर इस तरह के कोई मामलात हैं तो अल्लाह मना नहीं किया आपको, शरीयत आपको बांध कर नहीं रखा कि नहीं तुम्हारे मन में फला लड़की का ख्याल क्यों आया, कैसे तुम सोच सकते हो। नहीं, निकाह की बात आप कर सकते हैं, पैगाम दे सकते हैं। सहाबा की ज़िंदगी में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की, सहाबा की पूरी ज़िंदगी के अंदर कहीं ना कहीं मिसालें मिलती। अगर कोई औरत पसंद आ जाती थी या किसी औरत से निकाह होना था तो पैगाम निकाह भेजते थे। जैसे खदीजतुल कुबरा को ले लीजिए, खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को अल्लाह के नबी की अमानतदारी, दयानतदारी, जहानत पसंद आई तो उन्होंने फ़ौरन निकाह का पैगाम भेजा। अम्मा खदीजा ने निकाह का पैगाम भेजते ही अल्लाह के नबी ने ये नहीं कहा, ख्वाजा अबू तालिब नहीं तुम तो बूढ़ी हो, यू आर बूढ़ी औरत, बूढ़ी हो तुम मुअम्मर हो, 40 साल हो, मैं 25 साल का हूँ, देखो मेरे 6 पैक निकल रहे। मोहम्मद रसूलुल्लाह ये नहीं कहा, मोहम्मद रसूलुल्लाह ने फौरन अपने सरकार, अपने सरप्रस्त ख्वाजा अबू तालिब के सामने बात रखे और फौरन निकाह पढ़ाया जाता है। 40 साल की एक बूढ़ी औरत के साथ आप तैयार हो जाते हैं निकाह पढ़ने के लिए। मेरे भाइयों, हमारी ज़िंदगी के अंदर एक प्रेरणा है, हमारी ज़िंदगी के अंदर एक सबक है हमारे लिए, जो शरीयत हमको गाइडलाइन करती है, उसके मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की कोशिश कीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया आपके इस प्रोग्राम में आपने हमें मदऊ किया। भाई मौलाना बदरुल हुदा साहब की मेहनत व मशक्क़त रही, हाफिज़ अफसर साहब की, इनकी पूरी टीम की, पूरे गाँव वाले की, सरप्रस्तान की, ज़िम्मेदारान की मैं दुआ करता हूँ अल्लाह इनकी मेहनत को, इनके इस